अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शाहीन और आप देख रहे हैं आशियाना शाहीन का। जीते रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। और भाई अभी तक आपने मेरे चैनल आशियाना शाहीन को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दीजिए सब्सक्राइब, और लाइक करना तो हरगिज़ नहीं भूलिएगा। बेल के आइकन को दबाएं, प्रेस करेंगे तो हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी के साथ पहुंच जाएगा। जैसे कि आपको पता है कि मैं आपको बहुत अच्छे अच्छे वाक़या सुनाती हूँ, सबक आमोज़ वाक़यात, खूबसूरत वाक़यात, दिल को छू लेने वाले, वो वाक़यात जो आपके दिल को कर देते हैं खुश और ईमान को कर देते हैं ताज़ा। आज ऐसे ही एक वाक़या सुनाऊंगी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने का। मूसा अलैहिस्सलाम जैसे कि हम सबको पता है कलीमुल्लाह थे, और जो है ना वो गुस्सा बहुत करते थे, जलाली थे। एक दफ़ा उनका गुज़र जो है ना एक जंगल से हुआ। देखा कि बहुत सारे परिंदे ज़िक्र इलाही में मशगूल हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ पर एक पेड़ के नीचे जाके खड़े हो गए और परिंदों को देखने लगे कि परिंदे कितनी खुशी खुशी से ज़िक्र इलाही में मशगूल हैं। इतने में उनकी नज़र जो है ना एक चिड़िया पे पड़ी, बड़ी खूबसूरत चिड़िया, मासूम सी चिड़िया जो ज़िक्र इलाही में ऐसी मगन थी कि उसने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को भी नहीं देखा। कभी एक शाख से उड़ती तो दूसरी शाख पे बैठती, दूसरी शाख से उड़ती तो तीसरी शाख पे, और खुदक खुदक के ना ज़िक्र इलाही में मशगूल थी, बड़ी खुश थी। और ऐसे जिक्र कर रही थी कि उसे अपने जो है ना इर्द गिर्द का कुछ होश ही नहीं था। मस्त थी, मगन थी, ज़िक्र इलाही में ऐसी मसरूर थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब उसकी तरफ तवज्जो की तो उन्होंने देखा कि इसके मुँह से अल्फाज सही नहीं निकल रहे। ज़िक्र इलाही कर रही है लेकिन अल्लाह का नाम सही तौर पे इसकी ज़बान से अदा नहीं हो रहा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को तो गुस्सा आ गया। उन्होंने चिड़िया से कहा कि रुक, खामोश हो जा, क्या कर रही है? तो चिड़िया ने कहा कि मैं ज़िक्र इलाही कर रही हूँ, अपने रब का नाम ले रही हूँ, अपने रब की हम्द व सना बयान कर रही हूँ। इससे मेरा दिल इतना खुश है कि मेरा दिल चाहता है कि मैं एक सेकंड के लिए भी ना रुकूं, बस ज़िक्र करती रहूं, मेरी ज़बान पे ज़िक्र इलाही रहे। मेरे दिल में वो मोहब्बत, वो चाहत, वो अक़ीदत है अल्लाह की कि मैं एक सेकंड के लिए भी ज़िक्र इलाही से दूर होना नहीं चाहती। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा तुझे पता भी है कि तू गलत नाम ले रही है? अब चिड़िया ने बड़ी उदासी से देखा, कहा कि हाँ हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, मुझे मालूम है, क्योंकि मेरी ज़बान इस काबिल नहीं। मेरी ज़बान जो है वो इतनी बुरी तरह एक दफ़ा ज़ख्मी हो गई थी कि वो ज़िंदगी भर अब सही नहीं होगी, तो इसलिए मेरे मुंह से ना अल्फाज सही नहीं निकलते। लेकिन मैं फिर भी ज़िक्र इलाही करती हूँ कि मैं ज़िक्र इलाही से दूर नहीं रह सकती, मैं अपने रब से दूर नहीं रह सकती, मैं अपने रब के ज़िक्र को छोड़ नहीं सकती। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा खामोश हो जा, तू बहुत गलत नाम ले रही है, तुझे ज़िक्र इलाही करने की कोई ज़रूरत नहीं है। चिड़िया की जो था ना आंखों में आंसू आ गए, सर झुका लिया, एक कोने में जाके बैठ गई और हसरत भरी नज़रों से उन परिंदों को देखने लगी जो कि ज़िक्र इलाही में मशगूल थे। इसी परेशानी में ना वो खाना पीना छोड़ दिया उसने कि मैं ज़िक्र इलाही नहीं कर सकती। जब कोई किसी से मोहब्बत करता है ना और उसका नाम भी ना ले पाए तो उसका दिल ही जानता है कि उस पर क्या गुजरती है। चिड़िया ने सोचा ठीक है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने मुझे मना किया है क्योंकि मैं जो है नाम ही नहीं ले पाती सही, इसलिए मैं खामोश हो जाऊं तो ज़्यादा बेहतर है। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब गए ना कोहे तूर पे, तो अल्लाह ताला ने कहा कि मूसा, तुमने मेरी एक बहुत मासूम, बहुत नादान मखलूक को तकलीफ़ पहुँचाई है, तुमने उसके दिल को दुखाया है। अब मूसा अलैहिस्सलाम समझ गए कि मैंने तो चिड़िया को ज़िक्र से मना किया था। कहा मूसा अलैहिस्सलाम से कि मूसा, तुम्हें पता है वो मेरा ज़िक्र किस दिल से कर रही थी, कितनी मोहब्बत से, कितनी चाहत से वो मेरा ज़िक्र कर रही थी कि मैं भी उस चिड़िया से बहुत मोहब्बत करती हूँ, और तुमने उसको उदास कर दिया। जाओ उसको जाकर कहो कि मेरा ज़िक्र करे, क्योंकि मेरे रब को ना मोहब्बत पसंद है। ज़रूरी नहीं है कि खूबसूरत, बहुत खूबसूरत अल्फाज ज़बान से अदा हों। अगर कोई तकलीफ़ है, कोई हकला है, कोई ज़बान में तकलीफ़ है या किसी भी वजह से वो सही बोल नहीं पाता, तो क्या मतलब है वो नमाज नहीं पढ़ेगा?
وہ کلام پاک نہیں پڑھے گا؟ کیا وہ رب سے دور ہو جائے گا؟ ہمارے یہاں تو طریقہ یہ ہے کہ جب ہم کسی ایسے کو دیکھتے ہیں نا تو ہم کہتے ہیں کیا کلام پاک پڑھ رہے ہو تم تو حق لا رہے ہو، یا تم تو تتلا رہے ہو، تمہارے منہ سے تو صحیح الفاظ نہیں نکل رہے۔ تو اللہ تو سب کا ہے نا، چاہے کوئی حقلا ہو، چاہے کوئی توتلا ہو، کوئی معذور ہو، میرا رب تو سب کا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس آئے اور چڑیا سے کہا ہے چڑیا تو بڑی خوش نصیب ہے، بے شک تیری زبان زخمی ہو گئی ہے، تو لفظ ادا نہیں کر سکتی صحیح، لیکن میرا رب تجھ سے بڑی محبت کر رہا ہے، اور میں دیکھ رہا ہوں جب میں آیا تھا تو بڑی تندرست تھی، خوبصورت تھی، تیرا کیا حال ہو گیا، اتنی کمزور ہو گئی۔ چڑیا نے کہا ہاں، جب سے میں نے ذکر ختم کیا ہے، ذکر کرنا چھوڑا ہے، تو نہ میرا کھانے کو دل چاہتا ہے، نہ میرا پینے کو دل چاہتا ہے، اور نہ ہی مجھے خوشی محسوس ہوتی ہے، لیکن آج آپ لائے ہیں نا اللہ تعالیٰ کا یہ پیغام، تو میں پھر سے خوش ہو گئی، وہ پھر سے پھدکنے لگی اور ذکر الہی میں ہو گئی مشغول۔ تو اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اگر ہماری زبان صحیح ہے نا، ہمارے الفاظ صحیح ہیں، ہمارا لہجہ خوبصورت ہے، تو صرف اللہ کے ذکر کے مستحق ہم نہیں، اللہ سے صرف محبت کرنے کا دعویٰ ہم نہیں کر سکتے۔ اللہ کی مخلوق تو ساری ہے نا، چاہے وہ کتنی ہی معذور ہو، لیکن ذکر الہی اور قربت اللہ تعالیٰ جس کو بھی عطا کر دے، کیونکہ میرا رب کس سے کتنی محبت کرتا ہے نا میں جانتی ہوں نا آپ جانتے ہیں۔ ہمیں نہیں پتا کہ ہم اتنی خوبصورتی سے نماز کو ادا کر رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، تو کلام پاک پڑھ رہے ہیں، تو قبول بھی ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا؟ میرا رب تو دل دیکھتا ہے نا، دلوں کا حال جانتا ہے، تو وہ اس دل کو پسند کرتا ہے جو سچے ہوتے ہیں، جو محبت سے لبریز ہوتے ہیں، جو دکھاوے سے دور ہوتے ہیں، جن میں صرف اور صرف محبت ہوتی ہے اپنے رب کی۔ وہ یہ نہیں دیکھتے کہ ہم کسی کو دکھاوا کر رہے ہیں کہ وقت نماز ہے تو میں دکھاوے کے لیے نماز کے لیے کھڑی ہو گئی، اگر کوئی نہیں ہے تو میں اپنے آرام سے لیٹی ہوئی ہوں، بیٹھی ہوئی ہوں، یا اگر 4 لوگ جمع ہیں تو میں نے کسی غریب کی مدد کر دی دکھانے کے لیے کہ بھئی میں تو غریبوں کی مدد کرتی ہوں، ہرگز نہیں۔ میرا رب کہتا ہے اس ہاتھ سے دو تو اس ہاتھ کو خبر نہ ہو، پھر تو جو تم چاہو وہی ہوگا۔ اے میرے بندے، میں تم سے تمہاری شکل صورت کی وجہ سے پیار نہیں کرتا کہ کوئی بہت خوبصورت بندہ ہو تو اللہ تعالیٰ سے پیار کرتا ہے، یا اس کا گھر خوبصورت ہو، یا اس کے دروازے پہ گاڑیاں کھڑی ہوں۔ دولت کے بلبوتے پہ اللہ تعالیٰ پیار نہیں کرتا، دینے والا تو وہی ہے نا۔ غریب سے غریب شخص ہوگا نا، بھوکا ہوگا، پیاسا ہوگا، وہ اللہ کے زیادہ نزدیک ہوتا ہے۔ تو کبھی غریبوں کو، معذوروں کو جھڑکیے گا نہیں، کبھی دل میں یہ تکبر نہیں کیجیے گا کہ میری زبان تو اتنی صاف ہے، میں تو اتنا خوبصورت بولتا ہوں یا بولتی ہوں، اور یہ سامنے اکثر میں نے دیکھا ہے، پتہ ہے کیا، میلاد میں ہی میں نے دیکھا ہے، جو لوگ بہت خوبصورت نعتیں پڑھ رہے ہوتے ہیں نا تو وہ بہت تکبر میں آ جاتے ہیں، اور بہت سی ہماری اتنی پیاری بہنیں ہوتی ہیں، اتنی اچھی ہوتی ہیں، اور دل سے محبت سے، چاہت سے، عقیدت سے ذکر الہی، ذکر رسول، ذکر محمد مصطفیٰ کرتی ہیں، لیکن لوگوں کو میں نے دیکھا ہے خود اپنی آنکھوں سے کہ لوگ ان کو طنزیہ مسکراتے دیکھا ہے کہ بھئی ان کی تو آواز اچھی نہیں ہے، ان کا تو انداز اچھا نہیں ہے، تو ان کو تو کیا کہوں کہ الفاظ ساتھ چھوڑ جاتے ہیں جب ایسی بات کرتی ہوں نا، کیونکہ یہ معاملہ خالص بندے اور اس کے رب کا ہے، تو احتیاط کیجئے، ایسا نہ ہو اللہ کی پکڑ بہت زبردست ہے، جب وہ کسی کی پکڑ کرتا ہے نا تو پھر وہ کہیں بھاگ نہیں سکتا، اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے۔ تو یہ چڑیا کی کہانی جو میں نے آپ کو سنائی، وہ اس سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ جب کوئی اللہ کے قریب ہونا چاہے وہ جیسا بھی ہو، اس کے الفاظ جیسے بھی ہوں، لیکن وہ سچا ہو، محبت کرنے والا ہو، تو ہمیں اس کی قدر کرنا چاہیے، اور اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھنا چاہیے، بلکہ اپنے آپ کو سب سے انسان کو کمتر جاننا چاہیے کہ میں تو کچھ نہیں ہوں، جو کچھ ہے وہ سامنے والا ہے۔ اپنے رب کو خوش کرنا چاہتے ہیں نا تو اس کے بندوں کو پہلے خوش کیجیے۔ آج کے لیے اتنا ہی، زندگی رہی تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملوں گی اسی طرح ہنستی مسکراتی، آپ کو اچھے اچھے واقعات سناتی۔
میرے لیے کیجیے گا بہت ساری دعائیں، اور میں بھی کروں گی آپ کے لیے بہت